इस दौरान में स्टोर के नातवां मालिक ने अकब से फांग की गर्दन दबोच ली थी। ड्राइवर के साथी का हशर देखकर भी उसकी समझ में नहीं आया था कि मद्दे मुकाबिल कोई आम आदमी नहीं बल्कि शैतानी कुव्वत है जो उन्हें बिल्कुल इसी तरह कुचल कर रख देगी जैसे चक्की के पार्ट दाने गंदम को पीस डालते हैं। फांग ने अजनबी उंगलियों वाला हाथ सर से बुलंद करके अकब में ले जाते हुए स्टोर कीपर की गर्दन पर रखा और उसे अपने ऊपर से उछाल दिया। वो फांग के झुके हुए जिस्म के ऊपर से उड़ता हुआ सामने आया तो उसका दर्द दरमियान से यूं लचक रहा था जैसे उसकी रीढ़ की हड्डी दो टुकड़े हो गई हो। वो बड़े ही करबनाक अंदाज में चीख पड़ा, फिर उसका जिस्म फुटपाथ पर गिरा और साकत हो गया। इसके बावजूद फांग का आहनी उंगलियों वाला हाथ उसके सीने में दसे बगैर न रह सका। जो कुछ हो चुका था उसे देखकर बाकी लोगों को संभल जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लड़ाई बड़ाई देखकर वहां अच्छा खासा हुजूम हो गया था और हमदर्द किस्म के लोग दायरे की सूरत में आगे बढ़ने लगे थे ताकि फांग जैसे कातिल को पकड़कर पुलिस के हवाले किया जा सके। स्टोर कीपर के लड़के ने जब बाप की लाश देखी तो वो गुस्से से पागल हो गया। वो चीखता हुआ आगे बढ़ा। उसी लम्हे किसी पागल भैंसे की तरह ड्राइवर भी फांग पर हमलावर हुआ, लेकिन वो स्टोर कीपर की लाश से उलझकर लड़खड़ा गया। इसके बावजूद वो दीवाना वार हाथ पांव चला रहा था। वो एक ताकतवर आदमी था। अगर उसका एक भी हाथ किसी आम आदमी की खोपड़ी पर पड़ जाता तो उसे यकीनन चक्कर आ जाते, लेकिन यहाँ फांग उसका हरीफ था, एक ऐसा हरीफ जिसके जिस्म में बिजलियां भरी हुई थी और जिसे छूना एक आम आदमी के बस की बात ही नहीं थी। ड्राइवर अंधाधुंध घूंसे चला रहा था, बिला सोचे समझे लाते मार रहा था। हदफ तलाश किए बगैर उसकी उंगलियां कुछ जकड़ने के लिए बेचैन थी। ये सब कुछ रायगा गया। अचानक फांग ने बुलंद हूफ किक आजमाई। हदफ ड्राइवर की कंजरान थी। वो फुटपाथ पर गिरा तो बुरी तरह खांस रहा था और उल्टियां कर रहा था। फांग ने खुद को उसके करीब ही गिरा दिया। फिर उसके घूंसे ड्राइवर के जिस्म पर किसी भारी हथौड़े की तरह बरसने लगे। हर बार एक नई हड्डी टूटने की आवाज आती थी। ड्राइवर तो शायद पहली चोट खाकर हलाक हो गया था, लेकिन फांग की दीवानगी अभी सैराब नहीं हुई थी। उसका आयरन हैंड ड्राइवर के जिस्म पर गिरता रहा और उसे कुचलता रहा। इस दौरान अकब से स्टोर कीपर का लड़का उस पर हमलावर हो चुका था। उसने ट्रक के अकबी हिस्से से एक आहनी आंकड़ा निकाल कर हाथ में ले रखा था, लेकिन इस आंकड़े को फांग के जिस्म से छूने की मोहलत ही न मिल सकी। आंकड़ा उसके हाथ से निकल गया और वो खुद किसी पर कटे परिंदे की तरह उड़ता हुआ फड़फड़ाता हुआ लकड़ी की पेटियों पर जा गिरा और दोबारा न उड़ सका। हुजूम अब भी आगे बढ़ रहा था। इसमें बूढ़े मर्द और बूढ़ी औरतें भी शामिल थीं। उनमें से हर एक हिस्ट्रियाई अंदाज में चीख रहा था और दूसरों को उकसा रहा था कि फांग को पकड़ लिया जाए। हुजूम में से एक जियाले ने फांग को घूंसा मारने की कोशिश की। उसका बाजू टूट गया। फांग ने लैपिंग डेटर ब्लॉक का बड़ी बेदर्दी से इस्तेमाल किया था। वो नौजवान हसरत से अपने टूटे हुए बाजू को देखता हुआ लहराया तो फांग का आहनी पंजा उसके मुंह पर पड़ा। उसके मुंह का बर्ता बन गया। आंखें सयाल बनकर बह गईं और चेहरा चीथड़े हो गया। उसी लम्हे एक बूढ़ा फांग के आंकड़े की जद में आ गया। वो हुक में यूं फंस गया जैसे किसी ने उसे परो दिया हो। फिर वो जिस्म में मोहलक आंकड़ा लिए लकड़ी की एक पेटी से टकराया और दोनों टुकड़े टुकड़े हो गए। लकड़ी की पेटी टूट गई और उसका सामान फैल गया। बूढ़े की खून उगलती हुई लाश अशिया को अपने रंग में रंगने लगी। हुजूम पर सख्ता तारी हो गया। अब किसी को भी आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं हो रही थी। सूरत हाल उनकी समझ में आ गई थी, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। उनके कदम जहां तक बढ़ चुके थे वहां तक फांग की दरिंदगी का दायरा फैला हुआ था। उसके हाथ जो कुछ भी लगता वो हुजूम पर इस्तेमाल करता रहा। भागने वालों को रास्ता नहीं मिल रहा था। सबके सब मारे दहशत के बीनाई से महरूम हो चुके थे। वो एक दूसरे पर गिरते पड़ते आपस में एक दूसरे को कुचलने लगे। यकयक दूर कहीं से पुलिस का सायरन गूंजने लगा। ये आवाज भी सबसे पहले फांग ने ही सुनी थी। वो किसी शार्क मछली की तरह तबाही मचाता हुआ हुजूम से निकल गया। फिर उसका रुख ट्रक की तरफ हो गया। एक शख्स जो गालिबन ड्राइविंग जानता था वो भागकर ट्रक में सवार हो गया और उसने ट्रक स्टार्ट भी कर लिया। लेकिन अगले ही लम्हे फांग न सिर्फ उसके पहलू में पहुंच चुका था बल्कि उसने अपनी खौफनाक उंगलियां भी उस आदमी के कंधे पर रख दी थी। चलो, वो गुर्राया। ट्रक ने एक झटका खाया और आगे लपका तो फांग ने एक हिज़ानी कहकहा लगाया और ट्रक की खिड़की से मुंह निकालकर सड़क और फुटपाथ पर बिखरी लाशों की तरफ देखकर बोला, मुझसे टकराने वालों का यही अंजाम होता है। ट्रक एक झटके से आगे बढ़ गया। पुलिस का सायरन अब वाज़े तौर पर सुनाई देने लगा था, लेकिन कार अभी इस जगह से दूर थी, इसलिए फांग को वहां से निकल जाने में किसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। जैसे ही ट्रक मोड़ पर पहुंचा, एक पुलिस कार घूमती हुई सामने आ गई। ट्रक का एक पहलू पुलिस कार से टकराया। कार उलट गई। सिर्फ एक बार नहीं बल्कि बार बार उलटती हुई फुटपाथ पर चढ़ गई, जहां से एक स्टोर का कांच का दरवाजा तोड़ती हुई दरवाजे में फंसकर साकत हो गई। फिर एक जोरदार धमाका हुआ और कार से शोले निकलने लगे। ट्रक दंदनाता हुआ लोगों की निगाहों से ओझल हो चुका था।
ٹائگر ابھی تک کرسی سے بندھا اپنی بندشیں توڑنے یا کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے چیخنے کی کوشش بھی کی تھی تاکہ کوئی اس کی طرف متوجہ ہو کر آئے اور اسے کھول دے، لیکن خود اس کے حلق سے ہی آواز نہ نکل سکی۔ نیچے سڑک پر ایمبولینس پہنچ چکی تھی اور پولیس کاروں کی آمد کا سلسلہ ابھی تک منقطع نہیں ہوا تھا۔ اچانک ٹائگر کی نگاہ دریا کی طرف اٹھ گئی۔ اسے دو انسانی ہیولے متحرک دکھائی دیے۔ ان میں سے ایک وہ خود تھا اور دوسری سونی تھی۔ جب یہ دونوں ہیولے واضح ہو کر وہاں پہنچے جہاں اتنی خونریزی ہوئی تھی تو ٹائگر کی آنکھ کھل گئی۔ اس کا پورا جسم پسینے میں بھیگ چکا تھا اور جسم میں جا بجا درد کی لہریں دوڑ رہی تھیں۔ اس نے خود کو ٹٹولا، پھر ہر طرح سے محفوظ پا کر زیر لب اس خوفناک خواب کو کوسنے لگا۔ جس رات ٹائگر نے یہ بھیانک خواب دیکھا تھا، اس سے اگلے روز الصبح اس کی کشتی دریا کے اس مقام پر پہنچ گئی جہاں سے دارا اپنا رخ بدلتا تھا۔ ٹائگر نے شہر کی جانب دیکھا جو وہاں سے صاف نظر آ رہا تھا۔ لوگ بڑے ہی عجیب ملبوسات میں گھوم رہے تھے اور ٹریفک کی شور میں کان پڑی آواز بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ ٹائگر گہری نگاہوں سے شہر کی طرف دیکھتا رہا جو دور عقب میں نظر آنے والی پہاڑیوں تک پھیلا ہوا تھا، اور پھر اچانک ہی اس کے جسم میں سنسنی کی لہر سی دوڑ گئی۔ اس کی آنکھیں جو منظر دیکھ رہی تھی بالکل ویسا ہی تھا جیسا کہ اس نے گزشتہ شب خواب میں دیکھا تھا۔ نہ جانے کہاں سے پولیس کار کے سائرن کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرا رہی تھی۔ ٹائگر نے کشتی کی رفتار تیز کر دی۔ اب وہ اسے چپو کی مدد سے کھیر رہا تھا۔ کنارے پہنچ کر اس نے کشتی کے بادمان گرانے یا انہیں باندھنے میں وقت ضائع نہیں کیا، بلکہ سونی کا ہاتھ تھام کر کنارے میں کود گیا اور تیزی سے سامنے دوڑتا چلا گیا۔ سونی بھی تیزی سے دوڑ رہی تھی، لیکن ٹائگر کے ساتھ دوڑنا اس کے لیے ایک مشکل نہیں ناممکن سی بات تھی۔ ٹائگر نے سوچا کہ اسے چھوڑ دے اور دریا کے کنارے انتظار کرنے کے لیے کہے، لیکن وہ جانتا تھا کہ سونی اس کی بات نہیں مانے گی۔ دونوں کا درد مشترک تھا اور دونوں کی مہم بھی یکساں اہمیت کی حامل تھی۔ وہ ایک بازار میں جا نکلا۔ ٹائگر کو وہاں پہنچ کر حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ بالکل ویسا ہی بازار تھا جیسا اس نے خواب میں دیکھا تھا۔ اس وقت وہ اپنے ہی خواب کے ایک شہر میں سانس لے رہا تھا، پھر اس کی سانس گویا رک سی گئی۔ اس کی نگاہ ایک سٹور پر جم گئی۔ سٹور کے سامنے لوگوں کا خاصا ہجوم تھا۔ وہ سونی کا ہاتھ تھام کر تیزی سے وہاں پہنچا تو اسے اپنا دل حلق میں دھڑکتا محسوس ہونے لگا۔ کل رات جب خواب دیکھنے کے بعد اس کی آنکھ کھلی تھی تو وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس نے ایک ایسا منظر دیکھ لیا ہے جو اگلے روز اس روئے زمین پر حقیقت کا روپ دار لے گا۔ بلکہ ویسا ہی سٹور تھا اور اس کے سامنے ویسی ہی لاشیں بکھری ہوئی تھی۔ اس نے ذہن پر زور ڈال کر لاشوں کی پوزیشن یاد کرنے کی کوشش کی تو ہر لاش خواب کے منظر کے مطابق پائی۔ گرانڈیل ٹرک ڈرائیور کی لاش، اس کے ساتھی کی لاش، سٹور کیپر کی لاش اور آہنی آنکڑے پر متوازن سٹور والے کے بیٹے کی لاش، سب کچھ ویسا ہی تھا۔ اگر کوئی چیز مختلف تھی تو وہ ٹرک تھا جو ہجوم سے کچھ فاصلے پر کھڑا تھا۔ ٹائگر نے دل ہی دل میں دعا کی کہ کاش یہ وہی ٹرک ہو اور فانگ ابھی یہاں سے فرار نہ ہوا ہو، لیکن جب اس کی نگاہ سڑک کے موڑ پر پڑی تو اس کے حلق سے ایک دھیمی سی کراہ نکل گئی۔ موڑ کے قریب واقع سٹور کے سامنے ایک پولیس کار دڑا دڑ جل رہی تھی۔ اسے یہاں پہنچنے میں تھوڑی سی دیر ہو گئی تھی۔ دوسری پولیس کاروں کے سائرن گونج رہے تھے۔ فضا میں ان آوازوں سے کوہرام سی کیفیت پیدا ہو گئی تھی۔ ٹائگر کی نگاہ بار بار اس ٹرک کی طرف جا رہی تھی۔ جب اسے صبر نہ ہو سکا تو اس نے قریب ہی کھڑی ایک دہشت زدہ بڑھیا سے اس ٹرک کے بارے میں پوچھ لیا، یہ ٹرک کس کا ہے؟ بڑھیا نے پہلے تو گہری نگاہ سے اس کا جائزہ لیا، پھر سونے کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ایک لمحے تک اسے گورنے کے بعد وہ دوبارہ ٹائگر کی طرف متوجہ ہوئی اور بولی، یہ سائی کے بھائی کا ٹرک ہے۔ سائی کون ہے؟ ٹائگر نے بے تابی سے پوچھا۔ وہی جسے وہ بدماش اپنے ساتھ لے گیا ہے، بڑھیا نے نفرت سے تھوک کر کہا۔ ٹائگر نے جلدی جلدی فانگ کا حلیہ بیان کیا اور بڑھیا سے تصدیق چاہی کہ وہ اسی بدماش کا تذکرہ کر رہی ہے یا وہ کوئی اور تھا۔ بڑھیا نے تائید میں سر ہلا دیا اور ٹرک کی طرف انگلی اٹھا کر بولی، سائی کا بھائی رائفل لینے اندر گیا ہے، وہ اس شیطان کا پیچھا کرے گا۔ ٹائگر نے اس بات میں سر ہلایا اور بڑھیا کا شکریہ ادا کر کے سونی کو تقریباً کھینچتا ہوا ٹرک کے قریب لے گیا، پھر اسے اپنے عقب میں کر لیا اور بائیں جانب دیکھنے لگا۔ 40 سال کا ایک مضبوط آدمی ہاتھ میں رائفل لیے نمودار ہوا تھا۔ اس کے پاس جو رائفل تھی وہ قدیم طرز کی آرمی رائفل تھی۔ وہ شخص سوگوار سے انداز میں اپنے ٹرک تک پہنچا اور رائفل ٹرک کے کیبن میں پھینک کر ڈرائیونگ سیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ ٹائگر اسے پہلے ہی دروازے تک پہنچ گیا اور چیخ کر بولا، میں اس بدماش کو جانتا ہوں، وہ یہاں سے فرار ہو کر سیدھا پیکنگ گیا ہے، وہ قاتل ہے اور میں شنگھائی سے اس کا تعاقب کر رہا ہوں۔ ٹرک کے پچھلے حصے میں بیٹھ جاؤ۔ وہ شخص بولا، میرا نام کولون ہے، وہ میرے بھائی کو زبردستی ساتھ لے گیا ہے، وہ سیدھا پیکنگ گیا ہے۔ ان کے ٹرک کو یہاں سے گئے کتنی دیر ہو گئی ہے؟ تقریباً 1 گھنٹہ، کولون نے جواب دیا۔ پولیس کو اس کا پیچھا کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ لوگ تو اپنی کار اور اس میں موجود پولیس والوں کی دیکھ بھال میں لگے ہوئے ہیں۔
टाइगर ने इस बात में सर हिला दिया। वो इस सिलसिले में कोई तबसरा नहीं करना चाहता था, लेकिन तुम उसे पेकिंग जैसे शहर में तलाश कैसे करोगे? टाइगर ने दरियाफ्त किया। अव्वल तो मैं उन्हें रास्ते ही में जा लूंगा, अगर ऐसा ना हुआ तो भी कोई फिक्र नहीं। वो खबीस मुझे जहाँ भी मिल गया मैं उसे गोली मार दूंगा। टाइगर ने एक बार फिर तायद में सर हिला दिया और सूनी के साथ ट्रक के अकबी हिस्से में सवार हो गया। उसे खुशी थी कि पेकिंग जाने का न सिर्फ बंदोबस्त हो गया है, बल्कि एक ऐसी सवारी मिल गई है जिसे चलाने वाले का मकसद भी वही है जो खुद उसका और उसकी साथी सूनी का था। ट्रक स्टार्ट हो गया और कोलोन ने उसे गियर में डालकर एक झटके से आगे बढ़ा दिया। वो एक माहिर ड्राइवर था। उसने सफर के आगाज से ट्रक की रफ्तार बेहद तेज रखी थी, लेकिन रास्ता खाली नहीं मिल रहा था। सड़क पर बैलगाड़ियां, रिक्शे और पुरानी तर्ज की सुस्त रफ्तार कारें बार बार उनकी रफ्तार पर असरअंदाज हो जाती थी। ट्रक के शोर में बार बार कोलोन की गरजदार आवाज गूंज उठती। वो राह में हाइल होने वाले को सख्त सुस्त कहता, हार्न पर हार्न बजाता, तब कहीं उसे रास्ता मिलता था। टाइगर सोच रहा था कि अगर फांग का ट्रक भी इसी अंदाज में लोगों से निमटता हुआ गया है तो कोई अजब नहीं कि वो उसे जा हिले। सूनी खामोश बैठी ट्रक के दचकों में बार बार निगाह उठाकर टाइगर की तरफ देख रही थी। उसने अब तक उससे कोई सवाल नहीं किया था। न जाने क्यों टाइगर को यूं लगा जैसे वो सब कुछ समझ रही है, इसलिए सवाल करने की जरूरत ही महसूस नहीं करती। पेकिंग तक 400 मील का सफर उन्होंने 10 घंटे में तय कर लिया। मज़ाफ़ात में खुली सड़क पर उन्हें तेज रफ्तारी के सिलसिले में मनमानी करने का मौका मिल जाता था, जिससे कोलोन खातिर खा फायदा उठाता था। इन 10 घंटों में टाइगर की जान सूली पर टंगी रही थी। वो बार बार उठकर सामने देखता था और सड़क खाली पाकर मायूस हो जाता। अब तक उसे कोई ट्रक तो दरकिनार किसी और गाड़ी का भी नामो निशान तक नहीं मिला था। मज़ाफ़ाती इलाके की सड़क वीरान ही रहती थी। जब कभी उनका गुजर किसी कस्बे से होता तो वहां अलबत्ता सड़क पर ट्रैफिक का हुजूम दिखाई देता। पेकिंग पहुंचने तक कि जब उसे मतलूबा ट्रक दिखाई ना दिया तो उस पर जिल्लाहट तारी हो गई, जिसे उसने सूनी की पुरकशिश मुस्कुराहट से दो डाला। शहर में दाखिल होने के बाद कोलोन ने एक जगह ट्रक रोक दिया तो वो दोनों उछल कर नीचे उतर आए। टाइगर ने खिड़की से कोलोन की तरफ देखा। अफसोस, वो निकल गया है। क्या तुम्हें कतन अंदाजा नहीं कि वो कहाँ होगा? कोलोन ने उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। टाइगर ने नफी में सर हिला दिया और शहर की तरफ हाथ लहराकर बोला, वो यही है, लेकिन खास तौर से किस जगह मिलेगा ये तो ढूंढने ही से पता चल सकता है। मेरा ख्याल है यहाँ से हमें उसको अपने अपने तौर पर तलाश करना चाहिए। तुम ठीक कहते हो, कोलोन ने कहा और सोने की तरफ देखा। ये लड़की कौन है? ये एक बदनसीब लड़की है जिसके पूरे खानदान को फांग ने हलाक कर डाला है। कोलोन ने सोगवारी से सर हिलाया और बोला, मेरा ख्याल है मुझे सबसे पहले पुलिस से राब्ता कायम करना चाहिए। मुमकिन है वो लोग उसे तलाश करने में मेरी कुछ मदद कर सके। यकीनन, टाइगर ने कहा और सूनी का हाथ थाम कर आगे बढ़ गया। कोलोन का ट्रक जल्द ही उनकी निगाहों से ओझल हो गया। अब उनके सामने ड्राइव वांगपू था। सूनी उसे लेकर उस तरफ बढ़ गई जहां से उन्हें दूसरी जानिब जाने के लिए कश्ती मिल सकती थी। दरिया के उस पार पहुंचकर सूनी ने एक राहगीर से पोतंग क्वार्टर्स का पता मालूम किया। दोनों वहां पहुंचे तो मतलूबा आदमी को तलाश करने में उन्हें शाम हो गई। साउ टाइची का घर देही मकानों जैसा ही था, बल्कि उसके दो दीवार से वहशत टपकती थी। कच्ची ईंटों का बना हुआ ये मकान सदियों पुरानी एक आसेबी जगह लगती थी। उसके चौबीस हिस्से गल सड़ चुके थे और दरवाजों में दीमक लगी हुई थी। सूनी बुरी तरह थक चुकी थी। टाइगर ने दरवाजे पर दस्तक देने के लिए सूनी से कहा। उसे डर था कि कहीं उसके हाथ की ज़रब से टूटा हुआ दरवाजा मजीद न टूट जाए। अंदर गालिबन मोमबत्ती रोशन थी। दरवाजे के सुराखों और जुनियों से बीमार बीमार सी रोशनी की मदकूक लहरें बाहर आकर यही जाहिर कर रही थी। काफी देर बाद उन्हें दरवाजे की दूसरी जानिब से किसी के पांव घसीट कर चलने की आवाज सुनाई दी। फिर दरवाजा एक जबरदस्त चुरचुराहट के साथ खुल गया। टाइगर ने सामने खड़े शख्स की तरफ देखा। वो भी कोई आसेब ही लगता था। वो बेहद बूढ़ा था। टाइगर की दानिश में वो दुनिया का सबसे बूढ़ा आदमी रहा होगा। उसकी जिल्द का रंग हल्दी की तरह जर था। वो बेहद दुबला पतला था। उसकी आंखों से वीरानी झांक रही थी। जाहिरी हालत से वो बेपनाह खौफजदा लग रहा था। उसकी खाल लटक गई थी और उस पर नसों का उबार बहुत ही अजीब महसूस हो रहा था। साओ टाइची, टाइगर ने सवालिया अंदाज में कहा। बूढ़े ने इस बात में सर हिला दिया। उसने सफेद लिबादे में ऐसा नौजवान पहले कभी नहीं देखा था, लेकिन जब उसने गौर से टाइगर को देखा तो उसकी आंखों में शनासाई की झलक पैदा हो गई। तुम सुनाजू के शागिर्द हो? उसकी आवाज फटी फटी सी थी। मैं तुम्हें ख्वाब में देखता रहा हूँ। आओ अंदर आ जाओ। टाइगर हैरत ज़दा था। उसके जहन में वो राहिब घूम गया जिसने उन्हें यहाँ भेजा था। टाइगर जानता था कि ये शख्स झूठ नहीं बोल रहा है, क्योंकि जिस कदर तेज रफ्तारी से वो यहाँ पहुंचे थे, इससे जल्दी कोई शख्स ना तो खुद आ सकता था और ना ही पैगाम भेज सकता था। ये इलाके दुनिया के सबसे ज्यादा पसमानदा इलाके थे, जहाँ बेशतर लोग जानवर जैसी जिंदगी गुजारने पर मजबूर थे।
سونی کے ساتھ وہ بوڑھے ساؤ کے پیچھے چل دیا جو انہیں ایک ایسے کمرے میں لے آیا جہاں زمین پر ایک بوسیدہ سی چٹائی پڑی تھی۔ قریب ہی لکڑی کی ایک ٹوٹی پھوٹی پیٹی بھی تھی، لیکن ٹائیگر نے اس پر بیٹھنے کی بجائے بوڑھے کے سامنے ہی چٹائی پر بیٹھنے کو ترجیح دی۔ سونی بھی اس کے قریب ہی بیٹھ گئی۔ کمرے کی چھت بے حد بوسیدہ تھی، اوپر دیکھنا بھی دشوار تھا کیونکہ اس سے مٹی ٹوٹ کر گر رہی تھی۔ ٹائیگر نے بڑے دکھ سے سوچا کہ ممکن ہے کسی روز یہ بوڑھا اسی کمرے میں بیٹھے بیٹھے دفن ہو جائے، یہ کمرہ اس کی قبر بن جائے گا۔ کمرے میں ایک موٹی سی موم بتی روشن تھی جس کی لو اس بوڑھے کی مانند کمزور اور زرد تھی۔ بوڑھا ساؤ ٹکٹکی باندھے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کمرے میں آنے کے بعد اس کی آنکھوں کی ویرانی اچانک ہی ختم ہو گئی تھی۔ اب ان آنکھوں میں زندگی کی چمک ہی نہیں، ایک عجیب اور ناقابل فہم تاثر بھی پیدا ہو گیا تھا۔ سونی خاموش بیٹھی بوڑھے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس نے اب تک ایک لفظ بھی زبان سے ادا نہیں کیا تھا۔ انداز سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ کسی خاص انکشاف کی توقع میں خاموش بیٹھی ہے۔ ٹائیگر نے اپنا تعارف کراتے ہوئے بتایا کہ اسے ٹوکوٹو نامی قصبے کے ایک ایسے راہب نے اس کے پاس بھیجا ہے جو تاؤ کے عقائد کا حامی ہے۔ اس نے اوشان کا تذکرہ بھی کیا اور پھر متوقع نظروں سے بوڑھے ساؤ کی طرف دیکھنے لگا جس کی آنکھوں کی چمک بڑھتی جا رہی تھی۔ کمرے میں افیون کی ناگوار سی بو پھیلی ہوئی تھی۔ ٹائیگر کی باتیں سن کر اس نے ایک بار پھر اسبات میں سر ہلایا، پھر بڑے دکھ سے بولا، کچھ عرصے سے میرا آقا مجھے خوابوں میں نظر آنے لگا ہے۔ وہ مجھے عجیب عجیب مناظر دکھاتا ہے۔ میں ایک نشے باز ناکارہ بوڑھا ہوں۔ نہ جانے وہ مجھ پر اچانک ہی اس قدر کیوں مہربان ہو گیا ہے۔ وہ مجھ سے گھنٹوں باتیں کرتا رہتا ہے۔ لوگ مجھے پاگل سمجھتے ہیں۔ نہ جانے اس راہب کو کیسے معلوم ہو گیا کہ میں سناجو کے بارے میں جانتا ہوں۔ میں نے اس راہب کا نام تک نہیں سنا۔ وہ حیرت انگیز روحانی قوتوں کا مالک لگتا ہے۔ چند دنوں سے سناجو کے ان خوابوں سے مجھ میں عجیب سی بے چینی پیدا ہو گئی ہے۔ تم اس کے شاگرد ہو اور میں اس کا پجاری ہوں۔ ایک بات پوچھوں؟ مجھ بوڑھے سے جھوٹ تو نہیں بولو گے؟ ٹائیگر نے کہا، میں جھوٹ بولنے کی بجائے خاموش رہنا بہتر سمجھتا ہوں۔ تم سناجو کے بیٹے ہو۔ اس نے اپنی زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، اس لیے مجھے توقع ہے کہ تم بھی اس کی طرح سچے ہو۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا میرا آقا زندہ ہے؟ ناظرین، اس سے آگے کیا کیا واقعات پیش آئے جاننے کے لیے اگلی قسط ملاحظہ فرمائیے۔ ایمان افروز اور سنسنی خیز کارنامے سننے کے لیے ہمارے چینل کی پلے لسٹ وزٹ کیجیے، ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔